अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है सबका? ठीक है। हमारे पास आज ये 14 इंच का एक टीवी आया है सोनी, ठीक है। इसकी पावर सप्लाई में कोई मसला चल रहा है। अभी हम इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है और कैसे इसको ठीक करते हैं। अच्छा दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि सोनी के टीवी के वोल्ट किधर किधर और कितने कितने आते हैं, और ये अगर 4 टाइम ब्लिंकिंग करे तो इसमें क्या मसला होता है, कौन सी कंपोनेंट में मसला होता है। अभी हम इसको आपको पावर ऑन करके देखते हैं। अभी आप देखें दोस्तों, हमने इसको स्टैंड बाई से रिलीज किया तो इसकी ये 4 टाइम ब्लिंकिंग का मसला आ रहा है। 4 टाइम की ब्लिंकिंग का जब भी मसला आता है तो वो हमारी मेन पावर सप्लाई में भी मसला हो सकता है, या कहीं भी जगह पर वोल्टेज कम पहुंच रहे हो या सही से ना पहुंच रहे हो, थोड़ी बूस्ट ना बन रहे हो वोल्ट, तो फिर भी ये मसला आता है। अभी हम इसको मुकम्मल चेक करेंगे कि 4 टाइम ब्लिंकिंग का क्या मसला होता है, कैसे इसको ठीक करते हैं। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आप तक हमारी वीडियो पहुंचती रहे। अभी हम इसका बैक साइड करके देखते हैं कि इसकी कौन कौन से कंपोनेंट लगे होते हैं और कौन क्या क्या वो फंक्शन कर रहे हैं, कितने कितने वोल्ट किधर किधर आ रहे होते हैं। इसकी ये जो मेन सप्लाई है इसमें ये मसला अक्सर आता है। इस मॉडलों में अगर आप गौर करें तो ये एक कैपेसिटर लगा है इसमें। ये जो STR है इसके साथ ही बिल्कुल 2 कैपेसिटर लगे होते हैं, इनमें भी अक्सर मसला आ सकता है। और आगे जो उनसे 160 वोल्ट वाले कैपेसिटर हैं उनमें भी ये मसला अक्सर आता है। ये फ्लाई बैक जोन से है ना, इसका वो बूस्ट पूरी नहीं बन रही थी, इस वजह से भी ख़राब हो सकता है, ठीक है। ये मसला आ सकता है। या फिर मेन पावर सप्लाई में अगर वोल्ट ना बने तो फिर भी ये मसला बनता है। अच्छा, अभी हम आपको ये मल्टीमीटर के ऊपर चेक कराते हैं। इसको हमने 1000 वोल्ट के ऊपर रखा है। अभी आप देखते रहें। आप दोस्तों को अगर समझ आ जाएगी तो आप आसानी से इसको काम कर लिया करेंगे। ये देखें, इधर 100 वोल्ट बन रहे हैं। अभी हम ये नीचे वाले वोल्ट चेक करते हैं। ये थोड़ा 250 वोल्ट DC के ऊपर अभी मीटर हमने किया। अभी ये देखें, इधर तो वोल्ट आ रहे हैं लेकिन थोड़े बूस्ट कम लग रहे हैं, ठीक है। अभी आप देखें, हम आपको दूसरे मीटर के ऊपर दिखाते हैं। अभी गौर करें आप मीटर की तरफ। जो ब्लैक प्रोब है वो आपने ग्राउंड के ऊपर लगानी है, और जो रेड प्रोब है वो आपने वोल्ट के ऊपर चेक करनी है। अभी देखें, इधर 107 वोल्ट बन रहे हैं। इधर ये हॉरिजॉन्टल के वोल्ट हैं, ठीक है। और ये देखें, ये जो वोल्ट है ना, ये 9 वोल्ट बन रहे हैं। इधर 18 वोल्ट बन रहे हैं। अभी वोल्ट तो नज़र आ रहे हैं, बन रहे हैं। क्या करते हैं कि ये ऊपर जो सी HT के ऊपर भी ये बूस्ट होके वोल्ट बन रहे हैं, लेकिन इधर 115 वोल्ट बन रहे हैं, 115। तो लेकिन ये इधर 125 के करीब उधर भी वोल्ट बनने चाहिए ताकि ये सेट हमारा सही से ऑन हो सके। अभी हम आपको बताएंगे कि इसमें क्या मसला और कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई नई वीडियो इंफॉर्मेशन के ऊपर होती हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की। हम तमाम तर रिपेयरिंग करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। अच्छा, अभी हम ये जो मेन सप्लाई है इधर भी हम वोल्टेज को चेक करते हैं। ये जो मेन फिल्टर कैपेसिटर 400 वोल्ट का लगा है ना, इसको देखें, इसके ऊपर भी ये 313 वोल्ट बन रहे हैं। ये अच्छे ठीक है, ये भी बन रहे हैं। अभी हम इसके जो सा इधर 25 वोल्ट 100 UF का जो कैपेसिटर लगा है उसके ऊपर 12-13 वोल्ट बन रहे हैं, ठीक है। कई दफ़ा ये दोस्तों ये कैपेसिटर अक्सर ख़राब होता है, इसमें अक्सर मसला करता है ये वाला कैपेसिटर जो सा ना 25 वोल्ट 100 UF का, ठीक है। इसको अक्सर ये वाला मसला है इस तरह का है, तो ये ख़राब होता है, इसमें कोई ना कोई मसला होता है, तो जिसकी वजह से ये बूस्ट अच्छी तरह से वोल्ट नहीं बनते, ठीक है। अच्छा, अभी हम पहले इसको एक दफ़ा ये जो पावर सप्लाई के तमाम कंपोनेंट हैं ना, इनको एक दफ़ा हम रीसोल्ड करेंगे। ये जो STR के वोल्ट जो लेग्स हैं उनको, और जो कैपेसिटर वगैरह और काफ़ी इधर कंपोनेंट जो लगे होते हैं उनको हम रीसोल्ड करके देखेंगे। शायद कई दफ़ा किसी भी जॉइंट में कोई मसला हो, कई दफ़ा कुछ छोटा मोटा, तो
یہ ایسے سولڈنگ کرنے سے بھی حل ہو جاتا ہے۔ ابھی ہم اس کو پہلے ری سولڈ کر کے دیکھیں گے، شاید اس سے ہی حل ہو جائے مسئلہ۔ اگر اس سے نہ ہوا تو پھر بھی ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے کہ اس کے اندر کیا مسئلہ ہو سکتا ہے اور کیسے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ سب دوست ہمارے ساتھ ہی رہیں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ آپ دوستوں سے یہی ایک ریکویسٹ ہے بس۔ اچھا ابھی آپ دیکھیں، ہم نے اس کے ٹانکوں کو اچھی طرح سے سارے جو سے ادھر لگے ہیں نا، ان کو ری سولڈ کیا ہے، اور ہم اس کو آن کر کے دیکھتے ہیں اس کے کہ کوئی مسئلہ حل ہوا ہے کہ ویسے ہی ابھی مسئلہ ہے یا کوئی مسئلہ ابھی بھی کر رہی ہے۔ اچھا دوستو، ابھی ہم اس کا جو ہے پاور آن کر کے دیکھتے ہیں، اس کا سوئچ پلگ ان کرتے ہیں اور دیکھیں ہم اس کو پلگ ان کیا تو ہمارا سیٹ جو سا اسٹینڈ بائی پہ چلا گیا۔ اس کو ریموٹ سے ہم ریلیز کریں گے، دیکھتے ہیں کہ کوئی اچھا یہ دیکھیں ہم نے اس کو ریلیز کیا، لیکن یہ دیکھیں دوستو ابھی بھی اس کا مسئلہ یہ بالکل برقرار ہے۔ ابھی بھی اس میں یہ مسئلہ آ رہا ہے کہ یہ پھر بھی 4 ٹائم بلنکنگ کر رہا ہے۔ ری سولڈ کرنے سے ٹانکوں کو کوئی بھی مسئلہ نہیں حل ہوا۔ اچھا ابھی ہم اس کو دیکھتے ہیں، اس میں یہ جو ایک دیکھیں آپ غور کریں، یہ نا ادھر ایس ٹی آر کے بالکل قریب نا یہ 25 وولٹ یا 35 وولٹ ہوگا یا 25 ہوگا، یہ 100 یو ایف کا ہوگا کیپیسٹر، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم نکال کے دیکھتے ہیں، کئی دفعہ اس کی حالت بھی نہیں ٹھیک ہوتی، نیچے سے کچھ لیک وغیرہ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم اس کو نکالتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا مسئلہ ہے، اس میں کوئی اس کی حالت کیسی ہے، یہ ٹھیک بھی ہے کہ نہیں ٹھیک ہے۔ اچھا دوستو آپ دیکھتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ کیپیسٹر کے کیا صورتحال چل رہی ہے۔ آپ سب دوست غور کریں، یہ کیپیسٹر جو سے نا ذرا بھی اچھا نہیں لگ رہا، مجھے تو بالکل بھی نہیں ٹھیک لگ رہا، تھوڑا ٹھیک بھی لگ رہا ہے لیکن اتنا بھی نہیں ٹھیک ہے۔ یہ ہم اس کو چینج ہی کریں گے، دیکھیں گے یہ جو ایک ہمارے پاس ڈونر کٹ پڑی ہے، اس کے اوپر سے نکالیں گے یہ والا کیپیسٹر اور لگا کے دیکھیں گے کہ اس سے ہمارا مسئلہ حل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ اور ساتھ دوست ہماری ویڈیو کو دیکھتے رہیں، ہمارے ساتھ ہی رہیں۔ ابھی ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے کہ یہ کیپیسٹر کی ایک کیسے لگاتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ غور کریں، یہ ہم کیپیسٹر پلاس کے ساتھ بیچ لگا رہے ہیں کیونکہ جگہ تھوڑی کم ہے۔ ہم نے لگا لیا کیپیسٹر، اس کو ری سولڈ کر دیتے اچھی طرح سے، تو پھر دیکھتے ہیں کہ ہمارا ٹی وی آن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ یہ ہمارا 14 انچ کا ٹی وی ہے، سونی ٹرینیٹرون جو ان سے ہوتے ہیں نا سونی کا، وہ والا ٹی وی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے اس کو اچھی طرح سے سولڈ کر دیا ہے اور ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ مسئلہ حل ہوا کہ نہیں ہوا۔ اچھا دوستو آپ غور کریں، یہ دیکھیں ہم اس کو پلگ ان کیا ہے تو اس کی یہ سوئچ سے آن کیا تو سیٹ ہمارا اسٹینڈ بائی پہ چلا گیا ہے۔ ابھی ہم ریموٹ سے اس کو ریلیز کر کے دیکھتے ہیں۔ اچھا دوستو یہ دیکھیں، ہم نے اس کو ریلیز کیا تو ہماری ابھی ایل ای ڈی بالکل بھی بلنکنگ نہیں کر رہی، لگتا ہے کہ مسئلہ حل ہو گیا ہے۔ ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ٹی وی آن بھی ہوا کہ نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ ساتھ دوست ہماری ویڈیو کو دیکھتے رہیں، آپ کو دکھائیں گے کہ آگے کچھ اور مسئلہ تو نہیں کر رہا۔ یہ دیکھیں اس کا جو فیلیمنٹ ہے یہ تو آن ہو رہا ہے، اسکرین کا فیلیمنٹ، اس کا مطلب ہے ہمارا فلائی بیک بھی آن۔ یہ دیکھیں دوستو ہمارا ٹی وی بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے اور اس کی دیکھیں بالکل رزلٹ اچھا چل رہا ہے، اس کی اسکرین بالکل ٹھیک آن ہو گئی ہے۔ اور ساتھ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آپ سب دوستوں کے پاس ہماری نئی نئی ویڈیو پہنچ رہے ہیں۔ ہم الیکٹرانکس کی تمام اشیاء کی ریپیئرنگ کرتے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنا کے لگاتے ہیں۔ آپ سب دوست کا بہت بہت شکریہ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔